جیسے ہم لوگ دیکھتے ہیں جو وشوامتر اور گرو وششٹھ وشوامتر راجا گرو وششٹھ کی سب رشی کا ایک رشی اس میں کیا ہوا جب وشوامتر دیکھا کیا دیکھا اس نے ایک ایک چھتری برن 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 بیکار ہے یہ چھتری برن اور برن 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 لمبی اپنا برن سے کیا دیکھا وشوامتر جو اس نے اب سے کرتی کام کرنے آئی اس کے پاس تھا جو نر ماتری وہ راس مسجد بنا دیا جنگل میں سب کچھ اس پہ وراجمان ہے راجا بلی یہ اسمبھ ہے کیسے یہ سمبھو یہ سمبھو کیسے ہوا ان کی دیکھ کیا خبر کرو دیکھا اس کے پاس آگے بتایا ہے دیوی اس کے پھل سے وہ اچھا مانگی سب کچھ کر سکتے وشوامتر صبح گیا اور جا کے بولا کہ ہمیں اس دیش کے راجا میرا راج میں بہت سے کشٹ دکھ تکلیف ہیں اس کو ہٹانے کے لیے ایک آپ نے بتائی ہے اس نے بولا گرو وششٹھ جی بولا یہ مانگنے سے نہیں ملتا ہے وہ بھی اتنا کرو جب سے یہ بھی وٹامن کو رومانی ہی سے بولا سہوت کو کا بجاو سے بولا جب جنم کے سناتن کو سہوت کا کیونکہ جو ہم نے کرم کیا ہے وہ کرم جو کرتے ہیں آپ اس کے کام کرو ضرورت بات اس لیے راجا ان کو مانگ کے نہیں کرتے یہ شاید تپسیا کر کے کافی کرنا پڑے اس ساتھ لوگوں نے میں راجا ہوں اگر نہیں لے گا میں چلتے ہوں ہر کو ٹوٹ لے جائے بڑا یہ احمد تمہارا دیہا پر ٹوٹ گیا چھتری بند یہی ہے من بھوپی انڈیا سے اسی ہم لوگ سنسار کے سارے کام تو وہ جب من کو تو لے نہیں کیا کام نے میں پوچھا کہ پربھو ہم کیا اس کو دان کر کے ہمیں کریں گے تو ایک پکار میں 2 لاکھ شہری کو اس نے کھا کر ایک پکار منے دینے سے جل کے رات وشوامتر کو دیکھا میرا چھتری پر تو دماغ ہے جس کے لیے میں ہانکار کرتا ہوں شریر کا اوپر من پڑا ہوا ہے بدھی کا اوپر اور دیو کا من بدھی انڈیا سے ہم لوگ باہر کر دنیا میں سب کام کرتے ہیں لیکن بھگوان نے یہی بولے جو تم میرا سے دور ہو کے کام کرو کبھی تم اس سنسار کے ساری کرم کپڑ سے مکت سے تو یہی وشوامتر رات میں آپ کی سب جگہ کا سامنے بنا کے بولا نکال ہے یہ چکرے والا بنا بنا چھوڑ کے تپسیا کر کے وہاں پہ آنکھان نہیں جاتا تب اس کو ورنپتی ایک دن بول رہے گرو وششٹھ کی اگوائی کو ورنپتی بول رہے کیا آپ دیکھیے کتنا سندر کام ہے بولے تم ایک کام دیکھ رہے نہیں وہی وشوامتر کا کر
हजारों धन्यवाद उसके ऊपर चली गया, लेकिन अहंकार के कारण वो प्रकाश को पद में गया। जब इस्लाम को गुरु वशिष्ठ जी का मुक्ति की प्रश्न से सुना, उसने सब कुछ छोड़ संस्थान बना सराबा खोला। तब उसने उसको आसन दिया, जो मुझे आप आसन दिए, हमें इसी वक्त उसको दे दिया। आपका विनाश होगी, आत्मिक शक्ति जागृत हो गई। तो यही हम लोग का भगवान पंच पांडव अपना सब कुछ हो गया। इन लोगों उसने इतना सुंदर बनाया, लेकिन बनाने के बाद उसको भोग नहीं किया। उसने ऐसी प्रतिज्ञा में डाल जो जंगल में पीछा मांग के पेट में रहने का ठिकाना नहीं, आने का ठिकाना नहीं, सब अहंकार को नाश अगर नाश होती वो तब से वो शक्ति प्राप्त किया जो पंचमानव का शक्ति का सामने नाश करो और नाश ओरक कर दिया सुख मानव आप सुख आराम से धन संपत्ति मान प्रतिष्ठा गति इससे आह्लाद करना और वही अहंकार करना और अहंकार के कारण चिंता भय में पंचमानव के साथ वो एक भी पूरा जमीन नहीं तो लगे क्या लगे समाप्त कर दिया। लेकिन पंचपांडव को भगवान ने कठोर तपस्या किया। चक्रवर्ती राजा जो मंत्री पिटारी मंत्री दार पुत्र मंगाया जो अहंकार विनाश करने अगर जाति एवं मन बुद्धि का अगर उसको प्रभाव नहीं सकेंगे, इसीलिए अहंकार को जैसे आप उस ज्ञान को अपनी प्रज्वलित करके जिसमें सब कुछ जला प्रभाव करते अच्छा पूरा सब जैसे जंगल में पेड़ में आग लगता है तो वो सूखा हुआ लकड़ी कचरा हुआ लकड़ी सब कुछ जला देती। इसी प्रकार इस संसार में हम लोग का ज्ञान प्रज्वलित हो जाए तब सब जब पूरा पूरा बदला सिर्फ पवित्र कर देते और उसे परमात्मा का शक्ति अनंत शक्ति उसका शांति पूछ। अब ये देख रहा हूँ तो आपको मन में सब बल आते हैं और क्या बोलते हैं गुरु वशिष्ठ जी बोला है जो विश्वामित्र नमस्कार करके ब्रह्मा जी को पहुंच गया। तो ब्रह्मा जी बोला मेरा पास टाइम नहीं है, कौन पढ़ा है नमस्कार बल पढ़ा है न सत्संग पढ़ा है। तो यही गुरु वशिष्ठ जी और विश्वामित्र का शक्ति प्रदर्शन करके दिया। तो उसमें पूरा मेरा पास टाइम नहीं है, आप शेष नाथ को पहुँच जाओ धरती को पकड़ के एक जगह स्थिति तब उसने क्या बड़ा कब बड़ा है स्थिति ज्यादा है ना सस्य कर क्या है। तो बोले भाई हमारे ये धरती को लोग पकड़ो तो फिर मैं आपको विचार करके बता सकता हूँ धरती को मैं कैसे पकड़ूंगा, ये असंभव है, ये संभव है ही नहीं। तो उसने बोला नहीं मैं नहीं बता सकता। गुरु वशिष्ठ जी को बोला मैंने जिंदगी सत्संग किया है उस सत्संग का एक प्रभाव आदत इसमें आके उसने आंगली
देखो आप दोनों का विचार हो गया, तपस्या से बड़ा शक्ति सत्संग है। तो सत्संग क्या होते हैं? सत्य परमात्मा है, उसको साथ रहना सत्संग। इसीलिए उनके हम लोग को बोलते सत्संग करने का विषय नहीं है, पढ़ने का विषय नहीं है, देखने के लिए करना है। तो सत्संग करते हैं तो उसका विनय नियमन को भी प्रकाश दे और सारे अहंकार विग्रह और उसको जीवन इस पवित्रता अपना निरंकार और गैर शांति सुख बनाने। तो यही हमने देखा सत्संग। मैंने गुरु जी को देखा, गुरु जी हर बोला कि भाई गुरु ने मेरा हाथ भी दिया, मैं एक बिगाड़ी के माफी करते चुपचाप खूब खराब हुआ, सब कुछ है। लेकिन मेरे को विश्व इस संसार का कोई समाज करे क्या बात, इससे हमारा कोई बंधन नहीं। मैं तो जिसको ये आए उस परमात्मा उसको जानना है, क्योंकि वो मेरा अंदर ही है, लेकिन बाहर से नहीं है, अंदर ही है। सिर्फ हमारा मन बुद्धि अंदर जाने के लिए इस संसार में ये देखो मन बुद्धि को हमेशा पकड़, लेकिन देहो मन बुद्धि का फल वो परमात्मा का शक्ति का अभिव्यक्ति है। इसीलिए गुरु जी कठोर परिश्रम किया, कठोर विकल्प आहार करेंगे, मृत्यु और रहा यही ब्रह्मों की परमात्मा। जिस ब्रह्मों की तत्व से गुरु जी ने अंतिम में हम लोग को बोला, डॉक्टर मैं अभी नहीं मानूंगा। डॉक्टर भी मेरे को बोला था 6 महीना गुरु जी का आए गए और आप उसका काम मान लीजिए। तो गुरु जी बुला के बोला, डॉक्टर दास मैं अभी नहीं मरूंगा, मैं 2 साल बाद जब जाऊंगा आपको बुला दूंगा। हम लोग का एक दिन गुरु जी माता को बुलाया, माता को बुला के बोले मेरे साथ ये पार्थिव शरीर इस संसार को ले जाए। तो माता ने बोला ठीक बैठो। तो ये खुश होके बोल रहे जो हम उसको पास जाना जहाँ आनंद ही आनंद है, शांति शांति है, तो उसका पास जाना। तो आपने जब जगह जाने का दिखाना उसको पता है, हम लोग को पता नहीं है शरीर करने का बदना है, लेकिन बुद्धि को पता। इसीलिए हाथ पर लेते खुश आपको बोला बस हमारा छुट्टी हो गया, जा रहा हूँ वापस। कितना बल है जिसका बिल्कुल का कोई भी घर नहीं है। बोले ये तो वस्तु को मम्मी क्या करना है, ये बचपना जब चला जाते हैं युवा अवस्था में बचपना कभी वापस नहीं है, लेकिन उम्र तक तो फिर उठेगी, क्योंकि उसको विषय में क्या है। उसके बाद युवा अवस्था से बुढ़ापा भी इसमें अगर शरीर परिवर्तन हो जाए और परिवर्तन प्रभावी मौत है, तो उसके बाद वो देहो परिवर्तन हो गया, युवा अवस्था वही अवस्था। लेकिन बुढ़ापा का बाद जब शरीर छोड़ता है तो आदमी उसका बारे में कोई है किसी भी लोग है बस तमाम ऐसे। लेकिन जिसको विषय में कहते हैं वो तमाम कभी जैसे बालकपन से युवावस्था में आते हैं तो बालकपन करके अभाव महसूस नहीं करते, क्योंकि लड़का अच्छा पढ़ाई करे, अच्छे काम करे, अच्छे कमा रहे,
पिता माता का सेवा करे, सबको अच्छे से चले, खुशी हो जाए। वो बचपना में क्या कर रहे थे वो सब भूल जाए, तो उसको वही बचपना उसको विवाह उसमें विवाह उसके करवा उसका वो भी थोड़ी बात से मेरा नाम ही बहुत बुरी बात लेकिन थोड़े से पहले उसको ध्यान देना चाहिए कि वो भाई कौन गुरु जी का आगे देखना और गुरु जी बोला भाई जब जाऊँगा ऐसे सुनते हुए नहीं बनता अपना ट्राई करो अपना जो लेकिन हमारा तो कोई हमने आज बोला हमको जब श्रद्धा से वो बुलाएगा हमने गुरु का मूर्ति हर रोज नए सत्संग करते हुए हम ये इतना बड़ा तेजस्वी महापुरुष का हम उसका अंत है हमारा भूगोल विकास का है उसी के डॉक्टर साहब ने जब बोला मेरे दोस्त को बात किया और उसने बोला मैंने बोला सर आप जो करना है आप करो बाकी हम जो करना है इसीलिए वहाँ देखने सुनने की आवाज है आना सबका वहाँ तो केवल आराम से लेती लेकिन 1-2% वीकनेस में कोई नहीं हमारा वीकनेस है और रोज हम लोगों लेने का बहुत पूजा बात हो रहे घर में वो भी कुछ तो वहाँ साइबर का आप रेस्ट हमारा रेस्ट सत्संग करने से सत्संग जब करती है मन का आनंद और आवाज शांत आराम से खाना खाता आराम से जब कोई तकलीफ हुआ ये देखने सभी हजार तो हम लोग जानते हैं आप उस गुरु जी का मतलब जो वो तेजस्वी जो गुरु जी का मतलब मेरा अशी कभी भी गुरु जी का असंभव इसीलिए गुरु जी को कहता हूँ सत्संग करो सत्संग को बंद देते वो शाम को आओ तबो पर बताया लेकिन गुरु वशिष्ठ जी का सत्संग का व्रत है इसी को बात हम अपने जीवन का हम सबको कराते हुए आए हर रोज हम सुबह भी बैठेंगे और साफ करेंगे दोनों टाइम सत्संग करेंगे सबसे बोलेंगे बात करेंगे कोई सवाल है पूछ सकते हैं हम वही करता हुए अपना धन्यवाद सब कुछ समर्पित कर दिया हम देव का चिंता नहीं करना होगा गुरु में समाप्त कर दिया तो हमको हम आर्गन करेंगे हम तो आदमी है गुरु जी का इसे भी गुरु जी जैसे कराएगा ऐसे इसीलिए समर्पण भाग्य है जो सब कुछ आपका श्रद्धा उसी में अभी गुरु जी जो बोल भी किया वास्तव में मैं उसी को कभी भी मैंने एक के आदेश को इसीलिए उनका आशीर्वाद जिसका अस्तित्व में है उसको कोई चिंता है कोई भी कष्ट आए आराम से गुरु का आशीर्वाद हम भी गुरु जी का आशीर्वाद मिलता है गुरु जी बोला है जो कर्म करो धर्म से आशीर्वाद मिलता है ऐसे भावने से नहीं कर्म करोगे आशीर्वाद मिलेगा इसी को पंचम जहाँ जाने उसका विजय होगा
لیکن اس نے ایسی طرح بھگوان نے کرایا کہ سب نے مجھے ہی بھگا لیکن تمہیں ہم سب کو پاسمان کو دے گئے ہم کو اپنے کو آشیرواد دو لیکن کوئی اس پر میرے آشیرواد نہیں اس کو آیسمان بھاؤ ہو رہے لیکن مجھے ہی بھاؤ نہیں اور میرا بھی ایک کرم کیا کہ مجھے ہی بھاؤ نہیں اسی میں دنیا میں مانگنے سے آشیرواد نہیں ملتا ہے کرم کرو اسی طرح ساری گردن بھی جو وہ ایک نوکری وہاں مجھے جانے دی میرا مطلب نوکری تھی گھر میں اتنا غریبی اتنا کشٹ کھانا بھی ایک بھی ڈوری نہیں پانی پی کے سو جاتے گھر کا اندر وہ بیٹا ہو گئے ایک دن سب نے بولا جو یہ کہا ہے اس کو بولیے کیا آپ بڑا میں نہیں بول سکتے وہ بہت خیلیت سے ہے وہ کبھی نابو نہیں پورا خبر آتی سے آپ سے پاگل تو یہ کیا میں کیا بتا رہی ہوں میں مانگنے تھوڑا ہی آیا میں کچھ صاف کروں گا آشیرواد کرنے وہ صاف کیا ہے جو اپنا من ہوتی دیر سے بڑی جب وہ جاتے ہیں اس کو صاف جب ساری آمدان بھائی ٹھیک کر وہ چھوڑ کے وہ ضرورت کرتی ہے وہ صاف اس کو کرنے کے بعد کیونکہ وہ مساعد کیا اور جتنا اس کو پاگل بول کے پتھر کی اس کو کتنا وہ پورے پاگل ہے کیسے دیش گسن کرتے ہیں لیکن سب لوگ کہاں سے آئے لوگ دیکھیں سب کچھ کا بات کرتی اس کے اعتبار ہوتے ہیں جو دیکھا گیا وہ سب نے اپنا دیکھ اور گھر چلایا اس نے کچھ کریے ایک اپنا گرو کا نام دیا ہر گرو جی آپ گئے اب وہی بولو ہمیشہ والے جو میں اندوار میں ہوں آپ کو ہاتھ میں لے کر ایسے بولتی گیا وہ سارا دنیا اس کو دیکھ کر کیونکہ اس کو گرو کا وچن ہی اس نے بولا یہ اس کا اپنے نام کبھی نہیں گرو کا آشیرواد اس نے بولا جو کوئی بولا میرا گرودیو کو لگایا کیونکہ یہی آج سارا دنیا اس کو عزت کرتے ہیں اس غیر پر اس غرم پر جب اسی طرح جو مصفا وہی بولتی تھی کتاب میں سے نہیں ملتا ہے یہ لکھا ہے اگر اس سرکار کو ضرور وہ اپنا دینے کو لیکن اتنا پہل ہم کو فطرت میں کبھی بھی چنتا نہیں کرتا تھا جو میرا کیا میری زندگی بولا جو ہوتی تھا بھگوان وہ بھی ہوتی تھا بھوشیہ ہوتی کرنے کا کیا ہوگا بھوشیہ کرنے کا کیا ہوگا یہ ورتمان اس سمے کو کیا کرے اسی کا پتہ ہے اسی کا سمے پہننے سے ان کو اصلی ہوگا بنائے آئے اور اس لیے ملا ہے صرف اپنا اندر جو آتما ہے پرماتما ہے اس کو جاننے کے اور اس کو جاننا اس سے جو کے بعد نہیں بھی ہو سکتا اور یہی مقابلہ ہے جو اس واپس کر سکتے سب اسپشٹ بنا ہو جو ان کو کٹور پریشا سے بھی پار پڑ کے جتنا بھی معاملہ آیا بھگوان بدھ ہو یا مہاویر ہو یا میرا بھائی ہو سب کو بہت کشٹ یا اپمان سے
ایک جیون اس کو بتانا تھا، لیکن آج وہ کرنے کا خبر اسی لیے ایسے کام کرو کہ اپنے آکار کو چھوڑ کے بھگوان کو شرن لے جاؤ، وہ جو بل دے گا اس سے تمہارا گھر بھی تمہارا دل نرنتر شانتی سکھ آنند اور سکھ کی ہمیشہ تم کو پاتی ہے۔ اور ہم ہر روز سوچا کریں گے کسی کے ظاہر کو اپنے گھر آ گیا وہ اپنا اور بڑھ گیا، مطلب کے لیے ایسا نہیں رکھتا تھا کہ قدرت کا عالم کر کے بیٹھے، ان کا ہمیشہ بھکتوں کو ساتھ آتا تھا، تو اسی لیے ہم کو کبھی محسوس نہیں ہوا میں قدرت کا 6 مہینہ 7 مہینہ نکل گیا، میرے کو محسوس ہی نہیں ہوا لیکن انٹرسٹنگ بات اور ہے اور معلوم ہے گرو جی اس بہار سارے بھکتوں کو جو دل سے کبھی بیماری تھا وہ سب کچھ صاف ہو گیا، سب کو اس سے گاڑی سے آپ کو اپنا گاڑی لے کے سب کو گاڑی سے آج سب کچھ ہے ہمارا آپ رہنے کے کارن ہم لوگ کا ساتھ علاج ہو گیا، ہم لوگ خوش ہیں اس سے ہمارا سب سے ڈاکٹر صاحب پرشاد یہ لوگ بہت ہی میں جیسے کیا بول گیا دن رات یہ لوگ فکر کرتے جیسے ایسی یہ جو ملک کا کام ہے اور ان کی کیسی ہم فکر کیجیے کہ جتنا میں 24 گھنٹے کرتے تھے اور جتنا دن تک وہاں مادہ جی تھا اور مادہ جی بھی گھومنے کے لیے لیتے کرتا تھا اور ہمارا 3 ٹائم کھانا لیا بریک فاسٹ لنچ اور ہم باہر رہتے تھے اور ہاسپٹل میں تب بھی گیا تھا، ہمیں جب گھر میں رہتے تو تب بھی گیا تھا، لیکن بس کھانا یہ سب سیوا کرنا سب کو ملے گا، جو اپنا پرماتما جس کو اچھے کام کرانا وہ اسی ٹائم کرانا، اسی لیے ہم لوگ اور بھی سب لوگ انت آؤ سے سیوا کریں، یہاں بھی انت بابا آشرم انت بابا سبھی آشرم کو دیکھ کر کیا، یہ بھی بہت ہی نیا کام کیا، گرو جی کا یہ ٹرانسفر اور سبھی جو آشرم کرتے ہیں، اسی لیے آپ ہمیشہ یہ لوگ کا ساتھ کریں گے، کوئی فکر گرو جی آپ لوگ کا یہاں بیٹھے ہیں، جس کے سر پہ جو رہے گا سب پالن پال کرتے ہیں، پتا جی کا نام سیدھے لے رہا ہوں، پتا جی 2 بار فکر کر دیا میں ملنے کے لیے کتنا اپنا پر کرتا تھا، جیسا پتا جی آ گیا میں سیدھے آ گیا ایسے ہر پتا جی ہوتے میرے کو آپ فیل کراتے اپنا بھی آپ میرا جسے لگتا ہے کہ کسی نے میرا ساتھ کرا دیا وہ اتنا خوشی ہوتا تھا، اور بس اب ہم چاہتے ہیں کہ ایسی سب لوگ گرو جی کا سیوا میں سنسار میں گرو جی کا یہ بھاونا اسی لیے گرو جی کا آدیش بھارت جہاں بھی بیٹھے تھے وہ بھارت وہ اسی سے گرو جی کا آشیرواد ہمیشہ ہم لوگ کا ساتھ رہے گا، یہ بول کے آج میں سلام کرتا ہوں۔